जनाब, यकीनन आपने मुझे बहुत मिस किया होगा क्योंकि बहुत ही खतरनाक मोड़ पे मैंने एपिसोड ख़त्म की थी। तो मैं आ चुकी हूँ 68 एपिसोड के साथ आपके इंतज़ार का फल लिए। तो मैंने एक कमेंट पढ़ा था, उसमें बोल रही थी एक रीडर कि आप आहिस्ता आहिस्ता पढ़ा करें और फ़ील के साथ। तो मैं जल्दी जल्दी इसलिए पढ़ती हूँ क्योंकि मुझे ना आहिस्ता पढ़ने का वो ही नहीं है, मतलब मुझे आता ही नहीं है, मुझसे होता ही नहीं है, ठीक है। तो फिर भी मैं आज कोशिश करूँगी कि मैं आहिस्ता आहिस्ता और बिल्कुल फ़ील दे के पढूँ, ठीक है ना। तो जल्दी से फिर चलते हैं किसकी तरफ, 68। लेट्स स्टार्ट। अगर मैं सच में एक्सपेक्ट कर रही होती तो वो उसकी आंखों की फिक्र खोजते बोली, जब जिस पर वो कुछ लम्हे बस इसे ही देखता रहा, तो मैं तुम्हें पाकिस्तान वापस भेज देता। तारिया के चेहरे की रंगत बदली, यानी वो समझदारी का मुजाहिरा कर चुकी है। तारान के जनूं से उसे यही उम्मीद थी, लेकिन क्यों, ये जानते हुए कि मैं ही वाहिद हथियार हूँ ग्रेवल को घायल करने वाला, तुम ऐसा क्यों करते। वो जानती थी इसे धोखा दे रही है, पर इसे इस जहन्नम में अकेला नहीं छोड़ सकती थी, क्योंकि फिर तुम मेरी जान से कहीं ज़्यादा कीमती हो जाती। मैं हर नुकसान सह जाता, लेकिन तुम्हें इस जहन्नम में ना झोंकता। तारिया की आंखें हफीफ सी नम हुई, क्योंकि दारान की आवाज़ जब्त से भारी पड़ गई थी। क्या मैं अभी जान से कीमती नहीं हूँ? उसके सवाल पर वो उसकी आंखों से नज़र चुरा गया। हो दारिया, लेकिन अभी मैं मजबूत हूँ क्योंकि तुम मजबूत हो। तब मैं कमज़ोर पड़ जाता और मुझे कमज़ोर देखकर तुम मज़ीद डर जाती। छोड़ो ना, जो हुआ नहीं इस बारे बात नहीं करते। मैं चाहता हूँ जब तुम माँ बनने की होशी पाओ तब हम किसी आजमाइश में मुब्तला ना हो। उसके हाथ को चूमते अपनी कैफियत समझाई तो वो बाहें उसके गले में हुमायल कर गई। दिल भर आया था, पर रोकर इसे तकलीफ़ देने से डर गई। मुझे माफ़ कर देना इसके लिए, मैं तुम्हें कमज़ोर पड़ने नहीं दूंगी। वो उसकी खुशबू महसूस करती कर्ब से सोचे अलग हुई और उसकी गाल पर प्यार दिया। मुझे ड्रॉप कर दो। खुद ही फासला बनाए अपनी जगह बैठी, जिस पर वो भी जज्बातियत से निकले। इसे होटल पहुंचाने रवाना हुआ। मैंडोरिन होटल पहुंचे तो दारिया ने सीट बेल्ट खोलते होटल की बुलंद इमारत देखते गहरा सांस खींचा। हे, अपना ख्याल रखना, तुम्हें अभी मेरे 10-11 बच्चों की माँ बनना है, समझी। मेरी जान तुम में अटकी रहेगी जब तक इस मनहूस के साथ रहोगी। परेशान मत होना, मैं तुम्हारे बहुत आस पास ही हूँगा। अलविदा कहना बहुत मुश्किल सही, पर दारान के लिए दारिया को कहना सुहाने रूह हुआ। हाँ, क्रिकेट टीम बनवानी है ना तुमने, शोहे। वो नम आँखों से मुस्काई तो इस शख्स की भी जान में जान आई, लेकिन वो सच में से दूर करने पर अजियत में लगा। तुम भी परेशान मत होना, किसी को खुद को छूने भी नहीं दूंगी। इस वजूद दिल और रूह की मलकियत सिर्फ तुम्हारे पास है माहिर शाह, और ये मलकियत दोनों जहाँ तुम्हारे पास ही रहेगी। मेरी हर सांस तुम्हें ही याद करेगी और मेरा जल्लाद मुझे अकेला पड़ने नहीं देगा। आई लव यू। उसके होंठों को छुए से इकरार देती अपना एहसास से सुकून वसूलते बोली, तो वो सर हिलाए मुस्कुरा कर से अपने सीने लगा गया। गिरफ्त में जुदाई के कर्ब की शिद्दत अभी से मुअज्जन थी। आई लव यू टू दारिया, हम जल्द मिलेंगे। अब जाओ और मोहतात रहना हर चीज़ में। कुछ दिन भूल जाना कि मेरी फ्लोरेंस हो। टीके बनकर तबाही मचानी है तुम्हें, जल्लादन बनकर मेरी हिम्मत बनना है, ओके। उसके आंसू पूंजे उसकी गाल चूमे और समझाते हुए आज़ादी थी, पर वो उसका हाथ थामे पुश चूमती, दूसरे हाथ को उसकी गाल पर टिकाए खिंच गई तो वो दर्द बेबसी के बावजूद मुस्कुरा दिया। मैं तुम पर पहले ही जान तक फिदा हूँ, ऐसे गुड बाय करके तुमने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, जालिम। बाय, अल्लाह के अमान में दिया तुम्हें। मुझे वापसी पर मेरा माहिर यूं ही हट्टा कट्टा चाहिए। ख्याल रखना अपना। अल्लाह हाफिज़। उसको प्यार से ताकीदें सौंपे वो अपना बैग लिए निकली और डिग्गी से सूट केस भी निकाला, जबकि माहिर ने इसे होटल में एंटर होने तक अलविदाई खाली और वीरान नज़रों से देखा। इसकी हिफाजत कीजिएगा अल्लाह, मैंने अपनी दारिया की अमान आपको सौंपी, मुझे वो यूं ही वापस लौटाइएगा। हल्क में अजीब सा दर्द था, फिर भी इसे दुआ का हिसार बख्श दिया और गाड़ी वापस मोड़े स्टार्ट कर ली। तो मैं हूँ तुम्हारी अमान परवरदा मेरे बेबी, हम जीत कर लौटेंगे। वो अपने पेट पर हाथ रखती मुस्कुरा कर खुद कलामी किए अपने रूम की तरफ बढ़ी, जहाँ मैनेजर पहले ही उसका रूम दिखाने के लिए मुंतज़िर खड़ा था। तो तू कहे तो मैं समझ से बात करूं, 2 मिनट में अकल ठिकाने लगा दूंगा। वो होती कौन है सारा मलबा तुझ पर गिराने वाली। देख जहांगीर, ये वो सनम है, नहीं जानती तेरा कर्म। मैं यार हूँ, समझ सकता हूँ कि तूने नाजो को किस दिल से छुआ होगा, पर वो भी क्या करे, औरत जो ठहरी, भले नाज या बहन हो, पर जलन तो सोतन वाली ही हो रही है ना उसे भी।
ناشتہ زمل اور جہانگیر نے لان میں مل کر کیا۔ بہت دن بعد زمل اچھی نیند سویا، جبکہ ماریہ صاحبہ بھی دونوں کو ساتھ دیکھ کر بہت پرسکون تھی۔ نہیں زمل، وہ جو کہے حق ہے، خیانت تو بہرحال کی ہے، تو پلیز مت بات کرنا، ابھی ناراض ہے، تیری مداخلت اسے ضد کے پہاڑ پر جا بٹھائے گی۔ ہے تو آج بھی وہی سرپھری۔ چائے کا کپ ہونٹوں سے لگا رہے تھے، زمل کی باتوں نے گونڈ بھی اگلنے نہ دیا، جبکہ جہانگیر کے گھبرا جانے پر زمل خباثت سے ہنس کر میز کی اور جھکا۔ اوئے ہوئے، اس کا نام لیتے ہی پیلا سرخ ہو جاتا ہے۔ شرم کھا لے، اب تو تیرے بال بھی سفید ہو گئے، اب تو یہ شرم و حیا اتار کر پرے پھینک دے۔ قسم سے میں ٹھیک رہا، پھر ٹوٹ کر چاہا گیا ہوں اس عورت کی طرف سے جو میرا جنون تھی، پر کھا گئی اسے میری محبت۔ 1 سال پہلے جو وہ میرے ساتھ رہی تھی شادی کے بعد، ساری زندگی کی محبت وار دی اس نے، پر کیا پتا تھا کومل اور میرے دنیا جہاں کے خوبصورت جوڑے کو بری طرح نظر لگ جائے گی۔ پھر تو وہ ناراض ہی رہی اور میں تکلیف میں۔ اس کی موت میرے اندر کو کھا گئی تھی، تبھی تو انسان نہیں رہا۔ اس کے بعد اپنے بچوں کو جہنم میں جھونک دیا، یہ بھی نہ سوچا کہ کومل کی امانت تھے۔ لیکن اب نہیں، میں بقیہ سارا قرض خود اتاروں گا، ملنے جا رہا ہوں دونوں سے۔ زمل کے کرب سن کر جہانگیر نے اس کے ہاتھ کو برادرانہ انس سے تھاما، تسلی دی، پر زمل کے جانے کا فیصلہ ہرگز قابل اطمینان نہ تھا۔ مت جا ابھی، صفدر پاشا کے لوگ تجھے کتوں کی طرح ڈھونڈ رہے ہیں۔ جہانگیر اسے اب آنچ بھی آنے دینا نہ چاہتے تھے۔ زمل یار کی فکر پر جان نثار کر دیتا تب بھی کم تھا۔ میں بھی خونہار بھیڑیا ہوں میری جان، میرے لوگ بھی ایکٹیو ہو چکے ہیں، تو فکر نہ کر، لیکن میں اب اپنے ہر گناہ کی تلافی کروں گا۔ میری زندگی کا مقصد اب اپنے بچوں کی معافی پانا ہے اور تیرا بیاہ کرانا۔ سنجیدہ گفتگو کو وہ آخری جملے سے شریر کر گیا تو جہانگیر بوکھلاہٹ کا شکار ہوئے۔ بک مت۔ جہانگیر الڑ مٹیار بنے نظر چرا گئے۔ زمل کھل کر ہنسا۔ اگر کہا جائے اس عمر میں بھی زمل جلال خان دلکش مرد تھا تو غلط نہ ہوگا۔ دونوں یار ہی اسٹائلش اور پرکشش تھے، تبھی تو عمر سے کم لگتے۔ دیکھا کیسے حسینہ نمکین بنا شرما جاتا ہے۔ ہماری نازوں نے کتنا صبر کیا ہوگا بیچاری، تجھے بہکاتی ہوگی اور تو بھاگ جاتا ہوگا، پر کوئی نہیں، سمن سارے حساب پورے کرے گی۔ اللہ کرے جوانی کی طرح اب بھی آگ لگانے والی حسینہ ہو اندر سے۔ ویسے بھی کہاں پورے ہوئے اس نمانی کے ارمان۔ وہ کنجر حمید، میں تو نام بھی لیتا ہوں تو گندی فیل آتی ہے، جہنم میں جلے گا رہتی دنیا تک۔ زمل کی زبان کو روک نہ سکا تھا کوئی۔ جہانگیر کو لگا کانوں سے دھواں اٹھ رہا ہے، یہ وہی تھے جو بچپن سے اب تک اس حرافاتی کے ساتھ تھے، ورنہ زمل جلال کو تو سایہ بھی کب کا چھوڑ گیا تھا۔ خدا کا نام لے زمل، بکواس کری جا رہا ہے، جا دفع ہو، جان چھوڑ، پر اگر تجھے آنچ بھی آئی تو میں تیرا کلیجہ چیر دوں گا۔ خفت سے بڑبڑاتے جہانگیر چائے کا کپ اٹھاتے، دمکا کر 9 دو 11 ہوتے، وہاں سے بھاگے تو زمل کا کہا معصوم سے جہانگیر کا پیلس انٹرس تک پیچھا کرتا رہا۔ اس کی سمن اس کے حوالے کر دوں، اپنی داریہ اور ایاد سے معافی پالوں، موت کو قبول کر لوں گا اور آ جاؤں گا تمہارے پاس کومل، میری جان۔ میرے دکھ اور میری بے بسی تم جیتے جی نہ سمجھ پائی، پر شاید جب میں سنور کر اپنے گناہوں کی تلافی کر کے تمہارے پاس آؤں تو تم غصہ چھوڑ کر مجھے اپنے گلے لگا لو۔ اسی امید پر مرے گا زمل کہ بدلے میں مجھے تمہارا دائمی ساتھ ملے گا۔ بہت یاد کرتا ہوں میں تمہیں۔ وہ ہنستی آنکھیں کومل کو یاد کیے بھیگ گئیں، آنسو کنارے تک چلے آئے۔ کومل کے سوائے اس شخص نے آج تک کسی عورت پر نظر نہ ڈالی تھی، اس سے بڑھ کر شاید زمل کی وفا کا کوئی ثبوت نہ تھا۔ اور داریہ بالکل اپنی ممی پر تھی، بہت زیادہ ایکسپریسو، بہت زیادہ بہادر اور کبھی کبھی منہ پھٹ، جبکہ ایاد نے شاید ڈرا دل زمل سے پایا تھا، بظاہر پہاڑ کی طرح مضبوط، پر اس پہاڑ کے اندر صرف کرچیاں تھیں، دراڑیں تھیں۔ ناشتے میں ہر وہ چیز تھی جو عاقب نے فرمائش کی، جبکہ انیب کو نہیں پتا تھا کہ اس کے ہاتھ کی کریمی کافی ٹیڑھی ہڈی کو اتنی پسند ہے۔ وہ 2 کپ پی چکا تھا، جبکہ ناشتہ مکمل کرنے کے بعد یوں ہی فارغ بیٹھا کافی کی سپ برتا انیب کو تاڑے جا رہا تھا، جس سے مزید یہاں رہنا مشکل تھا۔ دادو سے اس کی ناشتہ بنانے کے بیچ بات ہو گئی، اور جب اس نے یہ بتایا کہ وہ عاقب کے ساتھ ہے تو ماریہ صاحبہ تو خوشی سے اچھل پڑی، جبکہ انیب کو دادو کی خوشی افسردہ کر گئی۔ بابا کو بھی اس نے حیریت کا بتا دیا اور جاسم موہان کو بھی، جو جب سے عاقب مل کر گیا تھا کافی دکھی تھے۔ میں جا رہی ہوں جاسم انکل کے پاس اور پھر واپس پاکستان چلی جاؤں گی۔ اس کی نظروں سے بچتی وہ مشکل سے لفظ ادا کر سکی۔ مقابل کا اطمینان لمحے میں غارت ہوا۔ سیدھی پاکستان نکل لو، وہاں کیوں جانا ہے؟ عاقب کو اس کا جاسم کی طرف جانا ناگوار لگا، کیونکہ وہ میرے دوست بن گئے ہیں، مجھے ان کا دکھ محسوس ہوا۔ انہوں نے بہت بے بسی اور کرب کی زندگی جی ہے سبرینا پھپھو کے بعد، تم تھوڑا سا دل نرم نہیں کر سکتے؟ یہ ٹاپک عاقب کی رگیں دبوچتا تھا، اس کے چہرے کے خوبصورت نقوش میں تلخی گلی۔ انیب، اچھا بھلا موڈ تباہ نہ کرو، میں تمہارے ساتھ مزید مس بہیو نہیں کرنا چاہتا۔ وہ سخت اکتایا ہوا اسے وارن کر گیا تو بے اختیار انیب نے اس کے مضبوط ہاتھ پر اپنے ہاتھ کی پکڑ جمائی۔
وہ اس کے نرم لمس پر ویسا ہی نرم پردے سے دیکھنے لگا۔ ابھی نہیں کہہ رہی لیکن کوشش تو کر سکتے ہو۔ وہ اس کے لیے کچھ اچھا چاہتی تھی، ماں کی نہ صحیح باپ کی حسرت مزید نہیں سہ سکتی تھی۔ نہ جانے کیوں پر عاقب سے انیب کی آنکھوں کے اصرار ٹالنا مشکل ہونے لگا تھا۔ کچھ نہیں ہوگا کوشش سے، میرے اندر جو نفرت ہے وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ میں نے پیچ اپ کر لیا تو ممی کیا کہیں گی، کیسا کمینہ بیٹا۔ مزید اسے بولنے نہ دے سکی اور ذرا آگے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے ہونٹوں پر رکھ بیٹھی۔ عاقب نے ایک نظر سے ایک اس کے ہاتھ پر ڈالی، لیکن جب انیب نے گھبرا کر ہٹانا چاہا تو وہ پکڑ کر اپنے رخسار سے جوڑے سے کرسی سمیت اپنے نزدیک سرکا گیا۔ تم بال اسٹریٹ کرو نا پلیز۔ وہ ایک دم موڈ بدل گیا۔ انیب کی گھبراہٹ حیرت میں بدلی۔ واٹ؟ وہ ہاس باختگی سے بڑبڑائی۔ ہاں مجھے تمہارے بالوں میں ہاتھ پھیرنے ہیں، پر یوں کہ میرا ہاتھ اٹکے نہ۔ وہ اس کی معصوم خواہش پر سے ہی تکتی گئی، آنکھوں میں خود ہی نرمی چھلکی۔ محبت نہیں ہے تو پھر کیوں پھیرو گے؟ اسی میں کھو کر مبہم سا بولی۔ اس کے ہونٹوں پر نگاہیں پھیرتا آنکھیں میچ کر اس کی آنکھوں تک دقت سے لایا۔ مزہ آئے گا۔ جواب میں منمانی تھی، مجھے واپس جانا ہے۔ وہ بگڑ کر اٹھنے لگی تو وہ بھی سینے سے لگتا اکڑ کر اٹھا تو وہ ٹکرائی۔ میں کرایہ نہیں لوں گا تم سے، رہ سکتی ہو یہاں بھی، مل لانا اپنے جاسم انکل سے جب دل کرے۔ وہ بولا تو نہیں پر چاہتا یہی تھا کہ وہ اس کے ساتھ رہے۔ وہ نظر جھکا گئی تو عاقب نے اس کے ماتھے کے زخم کو ہاتھ سے چھوا۔ وہ کراہی تو ہاتھ ہٹا گیا فوراً۔ کچھ دیر ریسٹ کرو جا کر، زخم بہتر نہیں ابھی۔ وہ اسے امتحان میں ڈالتی نظریں لیے مستقل کہہ رہا تک رہا تھا کہ وہ کھڑا رہ پانا مشکل جان رہی تھی۔ اوکے۔ وہ جانے لگی تو بے اختیار عاقب نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ کچھ ہوا تھا دونوں کے دل کو، وہ پلٹی جیسے جاننا چاہتی ہو روکنے کا سبب۔ اچانک سے اچھی کیوں لگنے لگی ہو؟ وہ بولے پن سے چھپانے والی بات کو اسی کے لیے سوال بنا گیا تو انیب کے سارے جواب کھو گئے۔ کیونکہ میں ہوں ہی اچھی۔ بظاہر تو دل چاہا تھا اس کے گلے لگ جائے، پر خود پر جبر کرتی کہہ کر پاس سے ہاتھ آزاد کروائے چلی گئی، جبکہ عاقب نے عجیب سی نظر اپنے ہاتھ پر ڈالی۔ اچھا نہ لگا تھا ہاتھ، اس میں انیب کا ہاتھ بہت سج رہا تھا۔ مرد کو جب 4 شادیوں کا حکم ہے تو محبتیں بھی تو 2 ہو سکتی ہیں، 2 ابھی بھی باقی ہیں، سو ٹینشن نہ لے عاقب، اٹس نارمل۔ اپنے بدلتے دل کو یہ بڑبڑا کر حوصلہ اور شٹ اپ کال ساتھ دی اور خود بھی کافی کمک پکڑتا بالکنی میں جا کھڑا خوبصورت سا چار اطراف سبزہ دیکھنے لگا۔ پر صاف لگ رہا تھا عاقب موہان کے دل کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے۔ حمین آفس، جبکہ ماول اور ریاض کالج جانے والے تھے۔ ناشتہ سب نے مزے سے مل کر کیا، جبکہ سب چینج ہی کرنے گئے تھے۔ مایا کے لیے یہ فیلنگ بہت خاص تھی کہ وہ سب کو ان کے کاموں پر روانہ کیے، پھر میٹ کے ساتھ مل کر لنچ بنواتی، پھر سب کا انتظار کرتی، اپنے گھر کو سنوارتی، اپنی اس خوبصورت زندگی پر شکر بجا لاتی۔ حمین کو کوٹ پہنانا، اس کی شرٹ کی اسٹڈ جمانا، اس کی آنکھوں کی بے باک و بے شرم گستاخیاں سہنا، اس کے محبت پر ایک داماد پر دل کی دھڑکنیں استوار کرنا، یہی تو مایا کی خوبصورت صبح کے لاڈلے کام تھے۔ جبکہ ماول بھی کالج کے لیے یونیفارم پہنے تیار تھی اور اپنے حسین ملنگا کو دیکھ رہی تھی، جس نے آج ہاف وائٹ پلین شرٹ کے ساتھ چاکلیٹی پینٹ پہنی، کف فولڈ کیے اور گریبان کے 2 بٹن کھلے چھوڑے، خود پر پرفیوم اسپرے کرتا بے ساختہ ماول کو دیکھ بیٹھا، جو دل و جان کی توجہ اور نرمی آنکھوں میں بسائے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایاد نے اس کے قریب ہاتھ کیا اور اپنی پرفیوم کا اسپرے ماول کی گردن پر کیا تو وہ ہوش میں آئی۔ ملنگا یہ جینٹس ہے، وہ گردن پر ہاتھ مارتے بولی جیسے روٹھی ہو، لیکن میری فیوریٹ ہے اور میں چاہتا ہوں میری جان جیسی اس گڑیا سے بھی میری ہی فیوریٹ خوشبو آئے۔ وہ اتنے پیار سے بولا کہ وہ اپنی گردن سے ہاتھ اٹھائے دونوں بازو ایاد کی گردن میں حمائل کر گئی۔ وہ اس کی شارک سے ناک رگڑتا در حقیقت ماول کے جسم کی مدہوش خوشبو محسوس کر رہا تھا۔ ایسے لاڈ کریں گے تو وائف کبھی نہیں بن پاؤں گی، چھوٹی سی محبوبہ ہی رہ جاؤں گی۔ سرور اور معصومیت کا امتزاج ماول کی حسین آنکھوں کا حصہ تھا، جنہیں ایاد نے باری باری چوما۔ مجھے میری یہ چھوٹی سی محبوبہ بھی قبول ہے، وائف تم ایگزامس کے بعد بن لینا، یو نو نا ڈیٹ شیٹ آ گئی ہے، میں نہیں چاہتا تم اچانک سے بڑی ہو جاؤ۔ میں دھیرے دھیرے تمہارے رنگ روپ، تمہارا بڑا ہونا انجوائے کرنا چاہتا ہوں، مجھے کوئی جلدی نہیں، تم میری گڑیا ہی رہو ابھی۔ ماول کی آنکھوں میں اس کا حلاوت خیز لہجہ نمی لے آیا، تبھی تو وہ اس سے آہستگی سے لپٹی، اس قدر راحت دیتی تھی کہ ایاد تھم جاتا تھا۔ اس کے بالوں کی مہک میں دیوانہ وار کھویا، پر ستم کے اس وقت اس کے بال ٹیلے سے بندھے تھے، پھر بھی ماول کی پوری کمر پر بکھرے تھے۔ تمہارے یہ بال میری جان لے لیں گے۔ اس کی کمر پر بکھرے بالوں کو چھو کر چومتا ماول کو بھی کہیں کا نہ چھوڑ رہا تھا۔ وہ جھٹ سے روبرو ہوئی۔ بہت پسند ہیں، نم دیدہ محبت پاش نظریں ایاد پر ڈالے بولی، بے حد، اور تم پر سجدے بھی تو کتنے ہیں، بہت خوبصورت ہو تم، بہت زیادہ۔
अभी तो उसके चेहरे और बालों तक कहानी टिकी थी और याद की दीवानगी हदें छू रही थी। मावल आगे का सोचती तो जान जाने लगती, तभी यहीं दिलो दिमाग को कुछ मजीद सोचने से रोक दिया। आप भी बहुत हैंडसम हैं। मेरे जैसे बाल अल्लाह ने आपको इसीलिए दिए क्योंकि मैंने मिलना था। वो इतराई इतनी प्यारी इतराती थी कि पैमाने बेकार हो गए। यस यू डिज़ाइन फॉर मी माई लिटिल पेंगुइन। उसके रुखसार को चूमते इस लफ्ज़ी जसारत से मावल को सुर्ख गुलाल किया तो वो मुस्काती आंखें चुरा गई। आयात आपके ये लाड बहुत जालिम हैं, चलते हैं वरना देर हो जाएगी। वो अपना बैग लिए बिना इसे देखे ही बोली तो याद हंसा और अपना फ़ोन और गाड़ी की चाबी ली, जबकि अपना हाथ इस हसीना की तरफ बढ़ाया। आप पहले वाले आयात से कितने अलग हैं। आपके इस वर्जन से मैं इम्प्रेस हो गई। उसके हाथ में अपना हाथ थमाए एक नन्हा मुन्ना इतराफ़ किया तो वो जी उठा। एक वर्जन और है, वाइफ बनोगी ना फिर दिखाऊंगा। वो आंख दबाता बोला तो मावल की धड़कनें मुंतशिर हुईं। बिना कोई जवाब दिए वो चेहरे की सुर्खियां ही छुपाती रह गई। अपना ख्याल रखिएगा और अपनी सेक्रेटरी से परे परे रहिएगा। कमरे से मावल और अयाद निकले तो माया भी अपने जनाब को ताकीद करती खालस बीवी लगी, जिस पर अयाद और मावल दोनों के दांत बाहर आए तो माया खजल हुई। पर हमी ने फ़ौरन से इसे पकड़कर खुद से लगा लिया। अल्लाह आप दो के इस प्यार को हर नज़र से बचाएं। मावल ने करीब आते हाथों को फेर कर सदका उतारा, जबकि अयाद ने भी खुलकर आमीन कहा। आमीन चले फिर दरवाज़ा बंद कर लें, हम साथ ही निकलते हैं, अपना भी ख्याल रखिएगा। हमीन ने ही ये नाजुक माहौल झटका जिस पर वो फौरी सर हिला गई, जबकि मावल ने तो हाला से ज़ोर का लिपटी। माया ने तीनों को दुआओं के सार में रुखसत किया और ख़ुद वापस मेड के पास आई और इसके साथ काम में मदद की, लेकिन इसे आज जल्दी जाना था तो माया ने खुशी खुशी इजाज़त दे दी कि वो खुद लंच बना लेगी। उसकी शायद बेटी बीमार थी। माया ने 5,000 भी दिए ताकि दवा वगैरह ले, तो वो बहुत दुआएं देकर गई। माया दरवाज़ा बंद किए वापस घर में पलटी ही कि डोर बेल हुई। इसे लगा शायद मेड ही होंगी, तभी बिना पूछे दरवाज़ा खोला। मगर झटके से अंदर घुसते मास्क मैन को देखकर माया सहम कर दीवार से जा लगी। जिमल ने फ़ौरन से दरवाज़ा बंद किया, मगर माया को देखकर ठटका। वो भी डर बुलाए मास्क उतारते अपने मसीहा से एक बार फिर मिलकर सरासमगी की कैफियत में चली गई। माया तुम यहाँ? जिमल की हैरत आवाज़ में उतरी। जी मैं हमीन की वाइफ हूँ, डरते डरते बताया, जिस पर वो नर्म सा मुस्कुराया। हमीन तो बड़ा लकी निकला, कैसी हो? माफ़ी चाहता हूँ यूँ घर में घुसने के लिए, लेकिन मैं याद और दारिया से मिलने आया था। क्या वो घर हैं? वो इस वक्त वाकई बहुत नर्म रूप में था, पर माया को फिर भी डर लग रहा था। नहीं, अयाद कॉलेज है, जबकि दारिया अपने हस्बैंड के साथ आउट ऑफ कंट्री गई है। माया ने हिचकिचाते बताया तो दारिया की शादी का सुनकर इस बाप की आंखों में हसरत और मुसरत छा गई। ओह तुम मेरा नंबर लिख लो, जब दारिया वापस आई तो मुझे इन्फॉर्म कर देना। वो अपने शोहर के साथ खुश है, मतलब वो बिल्कुल कोमल जैसी अथरी है ना, तो ऐसा कौन सा जिगर वाला मिला इसे। एक बाप की हसरत कितनी जालिम है ये माया जानकर अफसुर्दा हुई। दारान मेरा बांजा, माया ने फ़ख्र से बताया। सिमल पहले हैरान हुआ, फिर परेशान, फिर मुस्कुरा दिया। ओह मेरी बच्ची, अयाद ने शादी नहीं की। जिमल कुछ भी नहीं जानता था कि है मेरी भांजी मावल से। एक और खुशी, जिमल का दिल खुशी से मसरूर हुआ। मेरे बच्चे खुश हैं, शुक्र है। बहुत शुक्रिया माया, मैं चलता हूँ। वो इसे एक चिट पे अपना नंबर लिखकर थमाए जाने लगा तो माया ने बेख्तियार पुकारा। सिमिल पलटा तो आंखों में बेहद एहतराम था। थैंक यू, आपने जब मुझे बचाया था तब सदमे में शुक्रिया ना कह सकी। मैं आपको अपना मसीहा समझती हूँ और तब से आपके लिए बहुत दुआएं की जिमल भाई। माया की आवाज़ ये बोलते रन गई, जबकि बाई पर जिमल ने बेख्तियार उसके सर पर हाथ रखा। अल्लाह मासूम दिलों से निकलती हर दुआ कबूल करता है। मैं भी कहूँ मुझे किसकी दुआएं लग रही हैं। एक दुआ और करना माया, कि मैं अपने किए गुनाहों की तलाफ़ी से पहले ना मरूं। अल्लाह हाफिज़। वो दिल बर्दाश्ता हुए कहकर वैसे ही निकल गया, जबकि माया को उसके जाने के बाद अपने बुरे मेहमान नवाज होने पर बहुत गुस्सा आया। उफ माया, पानी तक नहीं पूछा। दरवाज़ा बंद किए वो खुद को डांट गई, पर न जाने कि उस जिमल की तकलीफ़ माया को बहुत सच्ची लगी। तभी वो खुश थी कि शायद ये शख्स अब वाकई अपने किए की तलाफ़ी करेगा। जब हमीन आएंगे तो मैं उनको ज़रूर बताऊंगी। वो खुद से कहे वापस कमरे की तरफ बढ़ गई। दारिया ने साइन इन करते ही अपनी डीके की आईडी एक्टिवेट की, जिससे ऑटोमेटिक ही ग्रेवल को उसके एक्टिव होने की खबर मौसूल हो गई। ग्रेवल विला में जश्न की तैयारियां अरूज पर थीं। ग्रेवल विला बहुत ही पहले ही इतना खूबसूरत था कि उसकी शाही सजावट इसे किसी ख्वाब नगर का महल बना चुकी थी। बहुत बड़े बड़े मेहमान आने वाले थे। आज की ये शाम पूरे मॉस्को की रौनक खुद में समोए ग्रेवल विला में उतरने वाली थी। ग्रेवल स्याह में हुस्न का शाहकार लग रहा था। उसके गाल पर पड़ा गड़ा जो सिर्फ मुस्कुराते अयां होता किसी को भी घायल कर देता। ज़रा सी तैयारी उसके बेदाग हुस्न पर जलवागर होते आग लगा डालती।
जबकि सोहा के लिए उसने खास लिबास तैयार करवाया। वो आज रक्स करने वाली थी किसी इंग्लिश सॉन्ग पर, और जश्न का आगाज़ इसी की परफॉर्मेंस से होना था। दारिया के आने की खबर ग्रेवल को पुरजोश कर गई, और खासकर उसके साथ आते दो मज़ीद पार्टनर्स वाली खबर काफ़ी रिलैक्सिंग थी। वो दारिया पर बेहद एतमाद करता था, तभी अपने गार्ड्स को सख्ती से आर्डर दे चुका था कि दारिया के साथ आते दोनों मेहमानों की कोई मॉनिटरिंग ना की जाए। ये उसके नज़दीक डीके की इंसल्ट थी जो कम अज़ कम इससे बर्दाश्त ना थी। वो सोहा के कमरे की तरफ जा रहा था, जहाँ से गुजरता देर तक उसकी ब्रांडेड परफ्यूम रास्ते में फैली रहती। वो दो औरतों की मदद के संग तैयार हो रही थी। जब ग्रेवल की आमद पर खास अलार्म बजा तो दोनों औरतें जो सोहा की फ्रॉक के पीछे की डोरियां कस रही थीं, मुअद्दब होकर इससे दूर से रख गईं। ग्रेवल अंदर आया तो दोनों ही वैसे ही सर झुकाते इस ख्वाबगाह से निकल गईं। ग्रेवल लपक कर सोहा की जानिब बढ़ा, जो इन डोरियों के बेहद कसे जाने पर आंखों में आंसू दबाए हुए थी। कितनी जालिम हैं ये ख़वातीन, आपके नाजुक वजूद पर ऐसा सितम। लाइए मैं ढीला कर देता हूँ, समझ से बाहर है, कसने की क्या ज़रूरत है इस लिबास को, ये पहले ही आपके तराशे बदन के हिसाब से बना है। तो ज़रा बरहम साहब बहुत प्यार से इन डोरियों को बारी बारी ढीला करने लगा। वो ज़रा कंफर्टेबल हुई तो सांस ले पाई और पलट कर ग्रेवल के सीने में छुप गई। वो कातिलाना मुस्कुराया, उसका फ्रॉक मगरबी तर्ज का था। इस जिस्म को छुपाने के बावजूद उसकी रानाइयों को ढांपने में बिल्कुल नाकाम हो रहा था। उसकी दौदिया गर्दन, उसके आधे कान से ज़्यादा कांधे अयां थे। ब्यूटी बॉर्न खूबसूरती से वाजिया थी, जिस पर एक दिलकश गहरा स्याह तिल और गजब डाल रहा था। वो 22 साल की कहीं से न लगती, वो एक मुकम्मल दोशीज़ा थी। खूबसूरत सा रक्स कीजिएगा, हमारे मेहमान अश अश कर उठें। आप इस दुनिया की बेहद हसीन औरतों में शुमार होती हैं सोहा। आप जानती हैं डीके आने वाली है कुछ देर में। मैं बहुत खुश हूँ। वो इस पर फिदा होते ही जैसे इख्तिताम तक अपनी दीवानगी के संग खुश हुआ। सोहा का दिल तो बहुत हंसा, पर वो अभी तक अपने ड्रामे में थी। तभी आंखों में आंसू भरकर अपने होंठों को मुकाबिल के होंठों से बहुत ज़रा सा जोड़ने लगी। वो झटका खाते पीछे हुआ, गम और गुस्सा भरा था आंखों में। सोहा के लिए ये खुद अजाब था, पर उसकी मजबूरी थी। आप मेरी तारीफ में मत किया करें। अगर मेरी किसी पेशरफ्त से आपकी सांसें जलती हैं, जी के ना हो गई, आपके लिए जामे अमृत हो गई। मैं जल रही हूँ। वो जानती थी वो इस जिसारत पर जान भी ले सकता है। तभी फ़ौरन से मासूमियत भरा दुख कह गई, आप अंदर से अब तक बच्ची ही हैं। दोबारा मत कीजिएगा सोहा, आप पर यह सूट नहीं करता। आपके लिए जब कोई मुनासिब शख्स मिलेगा, मैं इस रिश्ते से आज़ाद करके आपको उसके हवाले कर दूंगा। सो जिसकी हकीकत में हो उसकी अमानत रहें प्लीज़। यहाँ आकर सोहा भी हैरान रह जाती कि इस मामले में वो बहुत खरा है, लेकिन इसकी भी एक बहुत बड़ी वजह थी, क्योंकि वो जितना परफेक्ट लगता था इतना था नहीं। वो नज़र झुका गई जैसे शर्मिंदा हो, तभी उसकी जबीं चूमते पुरसुकून कर गया। तभी पीछे से गार्ड ने तन्हाई में हलल डालने की इजाज़त चाही। डीके आ चुकी हैं। सोहा ने बड़ी तवज्जो से ग्रेवल को देखा, जिसकी आंखें कौसैन के रंगों से भर गईं, पर सोहा मन ही मन में इस्तहज़ाइया हुई। खोले खुश मनहूस, यही डीके तेरा दी एंड करेगी। अदब की दुकान, तेरे इस अच्छे चेहरे के पीछे घिनौना चेहरा है जिसे बहुत जल्द पूरा मॉस्को देखेगा। सोहा ने अपने गुस्से को ये सोचे ठंडा किया, जबकि वो बिना सोहा पर निगाह डाले या इजाज़त लिए फ़ौरन कमरे से निकल गया। ग्रेवल हमेशा की तरह डीके का इस्तकबाल खुद करता, और आज भी वो इसे रिसीव करने विला की राहदारियाँ अबूर किए काफ़ी बाहर निकल आया। दारिया ब्लैक पैंट पर ब्राउन टी शर्ट और ऊपर जैकेट पहने हाई हील्स के संग बाल खोले बहुत खूबसूरत लग रही थी। जबकि जबकि उसके हमरा वैसी ही ड्रेसिंग में पुरएतमाद बेला, अनाया महमद और यहिया खाजिक जौहन की सूरत, होंठों पर पेशा वराना मुस्कुराहट लिए मौजूद थे। वेलकम डीके। वो पुरएतमादी से इनके करीब रुका और मुस्कुराकर हाथ फैलाया, जिसे दारिया ने फौरी पुरजोशी के संग मुसाफे की सूरत थामा। मगर दो स्याह लेंस की आड़ में छुपी रंगीली आंखों को वो हाथ मिलने बड़े नागवार गुजरे। जबड़े बिंच गए इस खूबरू चेहरे के। जानदार हाथ मुट्ठी की सूरत कस लिया गया। वो आस पास ही था। जी हाँ, जल्लाद इस विला में जल्लादन से पहले आ चुका था। जारी है। कैसी लगी किस? अच्छा, जितना मेरे पास फील थी, जितने मेरे पास इमोशंस थे ना, वो मैंने डाल दिए हैं आज की किस पढ़ने में। तो यकीनन आपको आज इमोशंस की कमी बिल्कुल महसूस नहीं हुई होगी, और इससे ज़्यादा नहीं मैं डाल सकती, क्योंकि मेरे से और नहीं हो सकता। तो धड़कनें बढ़ी क्या आज की किस्त बढ़कर? आपकी सोच है कि नावल कितना मज़े का होने वाला है, तो अच्छे अच्छे रिव्यूज़ लाजमी दें, क्योंकि जल्लाद आ चुका है। तो सोचिए वो क्या बन के आया होगा। तो बहुत अभी फर्स्ट में वो थोड़ा फ़नी गेटअप में आएगा, लेकिन बाद में वो फिर अच्छे अच्छे गेटअप में भी आएगा, हैरान भी करेगा। तो अभी ये जो एंड तक नावल जो है ये मिशन में ही गुजरेगा।
تو بیسٹ سین اور ڈائلاگ کون سا لگا ضرور بتائیں، اور چینل بھی سبسکرائب کریں۔ یعنی اب ایسا ہوگا کہ ان کا مشن چلتا رہے گا، یہ مشن میں ہی سیٹ ہوتے رہیں گے، کچھ اپس اینڈ ڈاؤن آئیں گے، مشکلات بھی آئیں گی، پھنس بھی جائیں گے، یہ کچھ دھماکے بھی ہوں گے۔ میں کچھ ایسا کیے بغیر تو میں ناول ختم کرنے سے رہی، اور اس کے ساتھ دوسری سب کی سٹوریز بھی سیٹ ہوتی جائیں گی، آگے کی سٹوریز، اور سب کو ایکولی جا کے میں اینڈ کروں گی، کیونکہ یہ ناول جو ہے نا یہ میرا خود کا بہت فیوریٹ ہے۔ یعنی اس پہ میں نے بہت زیادہ محنت کی ہے، بہت زیادہ ایفرٹ کیا، اور کافی پرانی سٹوری ہے جس سے میں نے اپنے دماغ پہ بن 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 کر اس کو لکھنے کے وہ سٹیپ میں لایا ہے۔ تو یقیناً آپ کو یہ بالکل پرفیکٹ لگے گا، کوئی اس میں جھول وغیرہ، ویسے تو میری کوشش ہوتی ہے کسی میں بھی نہ ہو، لیکن اس میں ایکسٹرا میں نے توجہ دی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بہت ہی مزے کی ہونے والی ہے۔ نیکسٹ داریہ اور دران کی ملاقات ہونے والی ہے، کیسی ہوگی یہ تو بہت ہی مزے دار والی ہوگی، تو آپ دیکھیے گا پھر کتنا مزہ آنے والا ہے۔ تو چینل سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، ٹھیک ہے، یاد سے بنا سبسکرائب کیے آپ چینل قسمت پڑا کریں۔ تو پھر ملتے ہیں ہم 69 ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔